आकाशवाणी औरंगाबाद। सिद्दीकी मोहम्मद अजहर से इलाकाई खबरें सुनिए। मुल्क ने 100 करोड़ कोविड तदारुक टीकों का हदफ हासिल कर लिया है। इस हदफ को हासिल करने के लिए खिदमत अंजाम देने वाले डॉक्टरों, नर्सों और कोविड जाबाजों को आकाशवाणी का सलाम। कोरोना वायरस का खतरा हुनूज बरकरार है। कोरोना तदारुक टीकों की दोनों खुराकें वक्त पर लें और दूसरों को भी इसकी तरगीब दें। त्योहारों के इस मौसम में खुसूसी एहतियात लाजमी है। मास्क का इस्तेमाल करें, महफूज समाजी फासला बरकरार रखें, हाथ और चेहरे को साफ रखें। कोविड-19 से मुतालिक किसी भी मदद या मालूमात के लिए मरकजी हेल्पलाइन नंबर 0112397804 और 1075 पर और रियासती इमदादी मरकज के हेल्पलाइन नंबर 02026127-394 पर राब्ता किया जा सकता है। चंद अहम खबरों की सुर्खियां समाअत कीजिए। शकर मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 12% इजाफा, ताहम बरकी अफसरान व मुलाजिमीन के लिए बोनस जाहिर। जात के सदाकतनामे और जांच का अमल मरबूत करने की समाजी इंसाफ वजीर धनंजय मुंडे की हिदायत। रियासत में नए 1338 कोरोना वायरस मुतासरीन मरीजों का इंदराज। मराठवाड़ा में 2 अफराद फौत, ताहम नए 46 मरीजों की तस्दीक। 1 नवंबर से राय दहिंदगान की फहरिस्तों को अपडेट करने के अमल का आगाज। दिगलूर कानून साज असम्बली हल्का इंतखाब के ज़िमनी इंतखाबात के लिए आज राय दही। खदीम पेंशन स्कीम आयद करने के मुतालबे पर मुलाजमीन तंजीम के तमाम रियासत में धरने एहतजाज। और बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु ओपन बैडमिंटन मुकाबले के सेमीफाइनल में दाखिल। अब खबरें तफसील से। रियासत के शक्कर कारखानों के मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 12% इजाफा करने का फैसला हुकूमत ने लिया है। लेबर वजीर हसन मुशरिफ ने कल इसकी इत्तला देते हुए इत्मीनान का इजहार किया। शक्कर और इससे तैयार की जाने वाली अशिया के कारखानों में 1 नवंबर 2019 और इसके बाद से हाजिरी रजिस्टर पर दर्ज तमाम कायम, हंगामी कायम, इसी तरह हंगामी मुलाजिमीन के लिए ये इजाफी तनख्वाह आयद होगी। इसकी इत्तला जारी करदा मकतूब में दी गई। रियासती हुकूमत के बरकी कंपनियों के तमाम अफसरान और मुलाजिमीन को इस साल दिवाली का बोनस देने का ऐलान वजीर तवानाई डॉक्टर नितिन राउत ने किया है। मुलाजिमीन तंजीम के नुमाइंदों के साथ हुई एक आला सतही मीटिंग में इसका फैसला किया गया। बरकी कंपनियों के क्लास अव्वल से क्लास चाहरुम के तमाम अफसरान व मुलाजिमीन को फीकस 12,000 रुपये, ताहम असिस्टेंट मुलाजिमीन को 7,200 रुपये बोनस दिया जाएगा। जात का सदाकतनामा और इसकी जांच, इन दोनों अमल को मरबूत करके पासपोर्ट के तर्ज पर इसकी जदीदकारी की जाए और जांच के लिए दरकार वक्त कम किया जाए, ऐसी हिदायत समाजी इंसाफ वजीर धनंजय मुंडे ने दी है। वो कल बाल्टी और समाजी बहबूद महकमों की जायजा मीटिंग से मुखातिब थे। परली में बाल्टी का नया तरबियती मरकज शुरू किया जाए, इस सिलसिले में तजवीज़ पेश करने की हिदायत उन्होंने मुतल्लिका को दी। रियासत के साबिक वजीर दाखिला अनिल देशमुख को इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ईडी ने रवाना किए गए समन्स मनसूख किए जाए, ऐसी दरख्वास्त करने वाली याददाश्त मुंबई हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दी। इस दिन में 13 अक्टूबर को दोनों फरीकैन के बयानात दर्ज कर लिए थे। इसके बाद जस्टिस नितिन जमीदार और जस्टिस सारंग कोतवाल की बेंच ने इस अर्जदाश्त पर अपना फैसला महफूज रखा था। इस मामले में कल फैसला सुनाते हुए हाई कोर्ट ने देशमुख के मुतालबात को मुस्तरद कर दिया। रियासत में कल 1338 नए कोरोना वायरस मुतासरीन मरीजों की तस्दीक हुई। इसकी वजह से तमाम रियासत में कोविड मुतासरीन की जुमला तादाद 66,09,292 हो गई है। कल 26 मरीज दौरान इलाज चल बसे। रियासत में इस वबा से मरने वालों की जुमला तादाद 1,40,170 हो गई है। शरह अमवा 2.12% बरकरार है। कल 1,584 मरीज शिफायाब हो गए। रियासत में अब तक 64,47,038 मरीज कोरोना वायरस वबा से निजात हासिल कर चुके हैं। कोविड से निजात की शरह 97.55% है। रियासत में फिलहाल 18,465 मरीजों का इलाज जारी है। ये खबरें आकाशवाणी औरंगाबाद से नशर की जा रही हैं।
مراٹھواڑہ میں کل 46 نئے کووڈ متاثرین مریضوں کا انکشاف ہوا، تاہم بیڑ ضلع میں 2 مریض دوران علاج لقمہ اجل بن گئے۔ اورنگ آباد ضلع میں نئے 14 مریض پائے گئے، بیڑ ضلع میں 8، عثمان آباد 7، ناندیڑ، لاتور، جالنا اور پربھنی اضلاع میں فی کس 4 اور ہنگولی ضلع میں 1 مریض منظر عام پر آیا۔ الیکشن کمیشن نے رائے دہندگان کی فہرستوں کو اپ ڈیٹ کرنے کا پروگرام شروع کیا ہے۔ 1 جنوری 2022 تک 18 سال یا اس سے زیادہ عمر کے شہری 1 نومبر سے بطور رائے دہندگان نام کا اندراج کر سکتے ہیں۔ 1 نومبر کو چیف الیکشن آفیسر آفس کے ویب سائٹ اور رائے دہندگان آفس میں موجود فہرست جاری کی جائے گی۔ رائے دہندگان 30 نومبر تک اپنے نام، پتہ، جنس، تاریخ پیدائش، عمر، شناختی نمبر، رائے دہی حلقہ وغیرہ تفصیل کی جانچ کریں، ایسی اپیل کی گئی ہے۔ اسی بیچ اورنگ آباد اور ہنگولی اضلاع میں 13 اور 14 نومبر، اسی طرح 27 اور 28 نومبر کو نئے رائے دہندگان کا اندراج رائے دہندگان فہرست میں ترمیم کے لیے خاص مہم پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ اس کا فائدہ شہری حاصل کریں، ایسی اپیل دونوں اضلاع کے انتظامیہ نے کی ہے۔ ناندیڑ ضلع کے دگلور قانون ساز اسمبلی میں ضمنی انتخابات کے لیے آج رائے دہی ہو رہی ہے۔ یہ انتخابات بہترین طریقے سے ہو، اس نظریے سے انتظامیہ کی جانب سے 1648 ملازمین اور 29 زونل آفیسرز کا تقرر کیا گیا ہے۔ جملہ 412 مراکز پر 2,98,540 رائے دہندگان اپنے حق رائے دہی کا استعمال کر رہے ہیں۔ ووٹوں کی گنتی منگل کو کی جائے گی۔ قدیم پینشن اسکیم عائد کی جائے، اس مطالبے پر ریاستی سرکاری ملازمین کی سینٹرل تنظیم کی جانب سے کل تمام ریاست میں دھرنے احتجاج کیے گئے۔ اورنگ آباد میں ضلع کلکٹر آفس کے روبرو دھرنا احتجاج کیا گیا۔ قدیم پینشن اسکیم سب کے لیے سود مند ثابت ہوتی ہے، اس لیے NPS اسکیم مسترد کی جائے، ایسے مطالبات کے بینرز دکھاتے ہوئے نعرے بازی کی گئی۔ ان مطالبات کا میمورنڈم انتظامیہ کو پیش کیا گیا۔ پربھنی ضلع پولیس سپرنٹینڈنٹ آفس کے ملازمین نے بھی کل دھرنے احتجاج کیے۔ 1 نومبر 2005 کے بعد سرکاری خدمات میں رجوع ہونے والے ریاستی سرکاری ملازمین کو نئی پینشن کے بجائے قدیم پینشن اسکیم عائد کی جائے، ایسا مطالبہ ملازمین کی جانب سے کیا گیا۔ فرینچ اوپن بیڈمنٹن مقابلے میں بھارتی بیڈمنٹن کھلاڑی PV سندھو سیمی فائنل میں داخل ہو گئی ہے۔ کوارٹر فائنل مقابلے میں سندھو نے تھائی لینڈ کی کھلاڑی کو شکست دی۔ سیمی فائنل میں آج سندھو کا مقابلہ جاپان کی سایاکا تاکاہاشی سے ہوگا۔ مردوں کے سنگل سیمی فائنل مقابلے میں لکشیہ سین کو شکست ہو گئی ہے۔ موسم مراٹھواڑہ میں 2 سے 7 نومبر کے درمیان چند مقامات پر معمولی بارش ہونے کا قیاس پربھنی وسنت راؤ نائک مراٹھواڑہ زرعی یونیورسٹی کے محکمہ موسمیات نے ظاہر کیا ہے۔ آخر میں چند اہم خبروں کی سرخیاں دوبارہ سماعت کیجیے۔ شکر ملازمین کی تنخواہوں میں 12% اضافہ، تاہم برقی افسران و ملازمین کے لیے بونس ظاہر۔ ذات کے صداقت نامے اور جانچ کا عمل مربوط کرنے کی سماجی انصاف وزیر دھننجے منڈے کی ہدایت۔ ریاست میں نئے 1338 کورونا وائرس متاثرین مریضوں کا اندراج، مراٹھواڑہ میں 2 افراد فوت، تاہم نئے 46 مریضوں کی تصدیق۔ 1 نومبر سے رائے دہندگان کی فہرستوں کو اپ ڈیٹ کرنے کے عمل کا آغاز۔ دگلور قانون ساز اسمبلی حلقہ انتخاب کے ضمنی انتخابات کے لیے آج رائے دہی۔ قدیم پینشن اسکیم عائد کرنے کے مطالبے پر ملازمین تنظیم کے تمام ریاست میں دھرنے احتجاج۔ اور بیڈمنٹن کھلاڑی PV سندھو اوپن بیڈمنٹن مقابلے کے سیمی فائنل میں۔ اسی کے ساتھ علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔ خبروں کا یہ بلیٹن آکاشوانی اورنگ آباد کے YouTube چینل آکاشوانی سماچار اورنگ آباد AIR نیوز پر دوبارہ کسی بھی وقت سنا جا سکتا ہے۔ کورونا وائرس کا خطرہ ابھی ختم نہیں ہوا ہے، اس لیے احتیاط لازمی ہے۔ ماسک کا استعمال کریں، بار بار ہاتھ دھوئیں، سماجی فاصلہ برقرار رکھیں اور سنتے رہیں آکاشوانی۔